हेलो हेलो हेलो। बरेलवी मौलवी अरशद रजा खानी। हाँ, देवबंदी वहाबी अशरफ अली थानवी की नाजायज औलाद बोल। ये कौन सी जबान है? तुम भागने का रास्ता क्यों तलाश करते हो? तुम भागने का रास्ता क्यों तलाश करते हो? नहीं, तुमको शर्म क्यों आती है? तुम्हारी औकात क्यों नहीं है सही तरीके से बात करने की? तुम्हें शिकस्त का इतना खौफ है, क्यों मुसल्लत है तुम पर? नहीं, आप इतना ज्यादा खौफ क्यों कर रहे हैं मुझसे? अरे, आपकी अगर मैं खौफजदा होता तो मैं गालियां देता, मैं बकवास करता, फजूल मैं बातें तो आपकी करता। किताबों की हक्कानियत दिखा रहा हूँ। जामिन अली जलालाबादी, अशरफ अली थानवी, इसमें हक्कानियत भरी भरी है। नहीं, तुमने जो इबारत, हाँ क्या नाम बताया तुमने? हाँ, वो मलफूजात हकीमुल उम्मत जिल्द नंबर 12 सफ़ा नंबर 212 पर हाँ लिखा है कि अशरफ अली थानवी साहब के मामू का ये आलम था कि लड़कों की फौज हो और पीछे से उंगली करते नहीं, चले, सुनो, एक बात सुनो, अपने हाथ में ले ले। अर्शद रजा, एक बात सुनो। पहले एक काम करो, शराइत तय कर लेते हैं, ठीक है? शराइत तय कर लेते हैं। तुम्हारे वसूल के खिलाफ तुम कभी जाओगे नहीं, पहली बात है ना। पहली शराइत ये है कि तुम अपने मौलवियों के वसूल के खिलाफ नहीं जाओगे, ठीक है? दूसरा वसूल ये है, दूसरी शराइत ये है कि जब तुम बोलो तो मैं नहीं बोलूं, और जब मैं बोलूं तुम ना बोलो। जब तुम बोलोगे, मैं अगर बोलूं तुम्हें फोन काटने का हक है। जब तुम बोलो और मैं भी दरमियान बोलूं तो तुम्हें कहा फोन काटने का हक है, और मैं बोलूं और दरमियान में तुम बोलो तो फिर मुझे फोन काटने का हक है। समझ गए? दूसरी शर्त। तीसरी शर्त यह है, जो इबारत तुम पढ़ोगे मुकम्मल इबारत पढ़ के तुम्हें सुनाना है, और वैसे ही इबारत, ठीक है, मुकम्मल इबारत पढ़कर सुनाओगे। और दूसरी बात जो इबारत, तीसरी शराइत हो, शराइत नंबर 3 कि जो इबारत पर एतराज करोगे तो अगर वैसे ही कोई बात तुम्हारे घर से अगर साबित हो गई तुम्हें तौबा करना पड़ेगा, ठीक है? बोल लिया। हाँ, वैसी बात, हाँ सुनो, अभी मुकम्मल शराइत तय कर लो। तो तीसरी शराइत क्या है कि वही बात तुम्हारे घर से अगर साबित हो गई तुम्हें तौबा करनी पड़ेगी, ठीक है? तीसरी बात आपने ये बात कही, आपने कहा कि जब मैं बात करूंगा, पहली शर्त में रखा, जब मैं बात करूंगा तो आप नहीं करेंगे, और मैं बात करूंगा तो आप नहीं करेंगे, ठीक है? अगर दूसरी शर्त ये है कि पूरी इबारत पढ़नी पड़ेगी जिस किताब पर एतराज है। हाँ, ठीक है? ठीक है। तीसरी शर्त आपने ये रखी, तीसरी शर्त आपने ये रखी कि अगर ऐसे ही इबारत आपकी किताबों से दिखा दी जाएगी तो बात, हाँ, इसी तरीके से कोई इबारत, इसी तरीके से, हाँ, इसी तरीके से, या इससे बड़ी हो, या इसी तरीके से, हाँ, आगे पीछे कुछ बढ़ सकता है, लेकिन वैसी बड़वा वाली बात उसको वजाहत भी करना पड़ेगा। अगर आप किसी इबारत पर आप हमारी किताब से दिखा रहे हैं, हाँ, तो उसकी वजाहत भी करनी पड़ेगी, और उसकी बात तब आपकी बात काबिल एतमाद होगी जब मैं उसका जवाब न दे पाऊँ। हाँ, ठीक है। आपने कोई इबारत नंबर 4 ये सुनो, नंबर 4 ये है, नंबर 4 सुनो। आपने सुन तो लो। अरे शराइत हो रही है, वही मैं बात कर रहा हूँ। आपने जैसी इबारत पेश की हमारी किताबों से ऐसे ही या उससे ज्यादा, हाँ, तो जब तक आप उसकी वजाहत करेंगे, और उसकी वजाहत करने के बाद जब तक साबित नहीं हो जाती तब तक वो इबारत काबिल एतमाद नहीं होगी। हाँ, बिल्कुल। हाँ, दूसरी बात, नंबर 4 ये है कि अगर कोई गलत अल्फाज, बेअदबी और बुरे अल्काब या कोई बदतमीजी तुमने की तो तुम्हारे साथ साथ तुम्हारी पूरी फिरक़े बरेलवियत की शिकस्त होगी। नहीं, ये मत कहिए कि आप कोई बेहुदा बात की या शिकस्त की पूरी बरेलवी की, ऐसा मौजूद शराइत कहीं नहीं लिखी है। कहिए कि आप इससे परहेज करें। शराइत है, तुम मतलब थोड़ी नहीं, फजूल बात नहीं है कि आप ये कहें कि पूरी बरेलियत की शिकस्त हो गई है, नहीं है। ये कहे कि आप आएंगे कि आप जो अपने अल्फाजों को जरा से कंट्रोल में करें। नहीं, क्यों कंट्रोल नहीं, मुकम्मल तुम्हें कंट्रोल करना पड़ेगा। कह सकते हैं कि पूरे बरेलियत की शिकस्त हो गई। अच्छा, तो तुम अपने बरेलियत की तरफ से वकील नहीं हो? नहीं, हम भी ताला में वकील हैं। तो फिर तुम्हारी शिकस्त तुम्हारी बरेलियत की शिकस्त हुई ना? नहीं, तो ये क्यों कह रहे हो पूरी बरेलवियत की, पूरी तुम्हारी तो अगर शराइत में नहीं तय की जाती। अरे क्यों नहीं, तुम वकील हो,
ارے تمہاری شکست تمہاری پوری فرقے کی، تمہاری پورے مذہب دھرم کی شکست ہوگی. کیا بات کر رہے ہو؟ شرط رکھی جاتی ہے. دیکھو یہی شرط تمہاری بالکل گھبرا کیوں رہے ہو؟ وہی بات نہیں کہوں گا نا، گھبرا نہیں رہا، وہی بات نہیں کہوں گا نا. میری شکست، میری بات سنو، میری شکست میرے پوری جماعت کی شکست ہوگی. ٹھیک ہے، تمہاری شکست تمہاری پوری جماعت کی شکست ہوگی، بریلویت کی شکست ہوگی. کیونکہ میں دفاع کروں گا اپنے قابل. پرہیز کریں گے. سنو، پرہیز بات سے آپ پرہیز کریں گے، میں پرہیز کروں گا. ہاں لفظوں کے تکرار ضرور کر سکتے ہیں، لفظوں کے تکرار کر سکتے ہیں. نہیں بات شرائط نہیں ہوگی. شرائط اگر منظور ہے تو بات کرو، ورنہ تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے کہ تمہاری بدتمیزی، تمہاری بےہودگی پر مجھے پتا ہے. تمہاری اوقات نہیں، تم 3 بار ذلیل ہو چکے ہو نا. ارے وہ تو سب پتا ہے، ابھی شرائط طے کرو نا، پھر دیکھتے ہیں تمہاری کیا ہے. چلو میں تمہاری شرائط مانتا ہوں، مگر یہ کہو گی کہ میری شکست ہوگی پوری بریلیت کی شکست. پوری بریلویت کی شکست ہوگی. میری شکست میری پوری جماعت کی شکست ہوگی. تمہاری شکست تمہاری پوری جماعت کی شکست، بریلویت کی شکست ہوگی. تمہیں اگر اتنا تمہیں اپنے میں ٹھیک ہے، میں تیار ہوں، میں تیار ہوں. اور سنو میں تیار ہوں. اور تم نے کہا اگر میں کوئی الٹی سیدھی بات کروں گا یا تمہارے مولوی کو یا شخصیت کو گالی دوں یا حرامی کہوں یا کچھ کہوں یا کچھ تو تب یہ بات ہوگی. مگر نہیں کچھ بھی نہیں. کوئی بھی الفاظ، غلط الفاظ جو وصول کے خلاف ہو یا کوئی لقب، برا لقب، بدتمیزی والا لفظ استعمال کیے تو تمہاری شکست ہوگی. کیونکہ تم کو قید اور زنجیر میں باندھنا، وصول کی زنجیر باندھنا بہت ضروری ہے. ورنہ تم بہت آزاد قوم ہو. میں بہت آزاد قوم. چلیے ٹھیک ہے، چلیے آپ یہ کہہ رہے ہیں مجھے منظور ہے تو ٹھیک ہے، مناظرہ چالو کیا جائے. اور سن لو، سب سے پہلی بات یہ حزب الایمان کی گستاخانہ جو عبارت ہے. نہیں، تم نے جو ابھی جو عبارت پیش کی ہے گروپ میں نے کہا اسی پر بات کریں گے. تم کو میں نے آزادی دی ہے. کس کے اوپر؟ میں نے تو 3-4 عبارت پیش کی. پہلے جسے میں نے ٹیک کیا تھا پہلے. کیا بتا رہا ہوں. تم نے سب سے پہلے کون سی عبارت پیش کی تھی؟ تمہارے یہاں تو بارش سے ہوتی ہے، ایسے کسی ایک پر بات تو کر نہیں سکتے. خالی ملفوظات حکیم الامت جلد 9 ٹھیک ہے، اسی پر تم نے، میں نے کہا تو چلو اسی پر بات کر لیتے ہیں. چلو. اور سب سے پہلے شرائط یاد رکھنا، تمہارے مولویوں کے خلاف اگر تم گئے تو تمہاری جتنے شرائط طے ہوئی ہے، اس شرائط میں سے ایک شرائط کی تم نے دھجیاں اڑائی اور خلاف ورزی کی تو تمہارے ساتھ ساتھ تمہاری پوری جماعت اگر کوئی ہمارے آپ مولانا کی یا ہمارے عالم کی کوئی کتاب آپ پیش کرتے ہیں تو وہ معتبر ہونی چاہیے، معتمد ہونی چاہیے. ہاں بالکل. ایک بات. ہاں دوسری بات، ٹھیک ہے، ایرے گہرے کی کتاب ہمارے لیے قابل حجت نہیں ہے. ٹھیک ہے، جیسے کہ تمہارے مولوی جو ہے، تمہارے مولویوں کی جو کتاب ہے وہ معتبر پیش کی جائے گی. اشرف علی تھانوی، اسماعیل دہلوی یا سرفراز خان صفدر، یہ تمہارے جو معتمد الیاس گمن، یہ سب معتبر اور معتبر عالم کی کتابیں پیش کی جائے گی. یہ نہیں تو کلو کتاب آپ نے پیش کر دی، اس کے اوپر الزام لگا دیا کہ بریلی مولانا یہ کہتا ہے. نہیں، اب تو پھر ایک شرط ایک اور بھی لازم ہوتی ہے اس کے اندر کہ تم جس کو غیر معتبر قرار دو گے تمہیں ثابت کرنی پڑے گی کہ تمہارے دھرم میں یہ غیر معتبر ہے، تمہارے معتبر عالم ثابت کرنی پڑے گی یہ غیر معتبر ہے. ٹھیک ہے، اب بات بڑھاؤ مت. چلو ہاں چلو اب شروع. چلو الملفوظ سے شروع کرو. ہاں چلیے میں اس کا 4 حوالے دیتا ہوں آپ کی کتابوں. ابھی جو تم نے ایک حوالہ بھیجا اس پر بات کرو. ہاں تو اس کے نمبر 212 بھیجا ہے نا، تمہارے جو ماموں کا، ہاں جو تمہارے ماموں کا حوالہ ہے، آپ کے ماموں جان، آپ کے بھی تو ماموں لگے وہ. ہاں مکمل عبارت پڑھ، مکمل جہاں تک پڑھنے کے لیے کہوں گا وہیں تک تم پڑھ کے سنانا پڑے گی. ٹھیک ہے، ورنہ تمہاری شکست ہوگی. نہیں یہ کیسے شکست ہوگی؟ ادھوری عبارت پیش کر کے تم لکھو گے اور میرا اعتراض جس عبارت کے اوپر ہوگا، میرا اعتراض جس عبارت کے اوپر ہوگا اس کی عبارت میں پوری پڑھوں گا. نہیں آگے خلاصہ ہوتا ہے نا اس کا، آگے خلاصہ ہوتا ہے. آگے خلاصہ تو آپ پڑھیں گے نا. نہیں ٹھیک ہے، تم اگر کہہ دو میں پڑھوں گا. میری بات سنو. میرا اعتراض یہ ہے، میری بات سنو، یہ کرتا ہوں، بات تو سنو. میں آگے سب پڑھوں گا، جب تم کہہ دو گے تم پڑھنے سے قاصر اور جاہل ہو تب میں پڑھوں گا. چلو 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 اعتراض پیش کرو. اعتراض میں سیدھا سمپل سا اعتراض پیش کرنا. نہیں عبارت پڑھ کے اعتراض کرنا ہے. عبارت پڑھ کے یہاں لکھا ہے بات لکھی مکمل تمہیں پڑھنا پڑے گا. کیا مکمل عبارت پڑھنی پڑے گی؟ جہاں سے میرا اعتراض ہے میں وہی پڑھوں گا. نہیں یہاں تو مکمل کی بات صحیح ہوئی ہے تو بات کیوں رہے؟ نہیں مکمل وہاں سے ہے نا جہاں سے میرا اعتراض ہے.
अब आगे तुम उसके आगे पीछे खुलासा होता है, झूठ और मत उसी में बोलना, तुम्हारा झूठ जवाब मत होता है। बोलना। नहीं, खुलासा हो या उसके बाद वजाहत हो, वो तो आप बयान करेंगे ना, आप अपने मौलवियों का दिफा करेंगे। मतलब तुम खाली जैसे कि- एक अल्फाज बढ़ करके इसमें क्या साबित कर दो? नहीं तो वो तो मैं तो एतराज उसी चीज से करूंगा ना ठीक है, चलो मेरा चलो ठीक है, तुमको आप अशरफ अली थानवी के लड़कों की फौज हो। इबारत करो, इबारत करो, हाँ हाँ, लड़कों की फौज हो और इबारत करो, लड़कों की इबारत फौज- करो, इबारत करो। इबारत पढ़ूं? हाँ, एक मिनट। किताब का नाम, मुसन्निफ का नाम। अबे मुसन्निफ थोड़ी ना, अगर ये तेरी मलफूजात मुसन्निफ है, तो मलफूजात का मतलब क्या होता है? किसी ने लिखा ही नहीं लिखा है? नहीं, मलफूजात क्या होता है? किसी ने लिखा कि नहीं लिखा है मलफूजात? मलफूजात किसे कहते हैं? अरे मलफूजा जिसके भी हो, कोई इकट्ठा करता है, मुसन्निफ होता है। कोई आगे बहुत ही किताब आसमान से टपकता है। नहीं, मलफूजात किताब होती है, अशरफ अली थानवी की किताब है। तो मलफूजात से इकट्ठा करके किताबी शक्ल नहीं देते? मलफूजात किसे कहते हैं ये बताओ पहले, मलफूजात कहते किसे हैं? उलमा और बुजुर्गों के अक़वाल और उनका कौल और उनके नकल करके किताब में इकट्ठा करने को जो है उनके मलफूजात है, उनके अक़वाल हैं, उसे इकट्ठा करते हैं। जो बयानात, जो तकरीरें होती है उसे मलफूज कहते हैं। ठीक है, मलफूजात कहते हैं। अब आओ लाइन पे। आओ लाइन पे आओ। किताब का लाइन पे आओ। किताब का नाम सफ़ा नंबर 212। मुसन्निफ का नाम और फिर इबारत करो। सफा नंबर पूरा बताओ, क्योंकि वीडियो में सफ़ा नंबर 212 पे लिखा है। मुसन्निफ का नाम, मुसन्निफ का नाम क्या है? मलफूजात है तेरी। बताओ, तुम्हारी किताब है। अरे जाहिल सुनी के पहले मलफूजात खोल। एक बात सुनो, तुम्हारे मलफूजात है अहमद रजा की तरफ, है ना? तो उसका मुसन्निफ है तुम्हारा मुस्तफा रजा कादिर, है कि नहीं? तो किसी ने मलफूजात किसने लिखी होगी ना, कि आसमान से तो किताब टपकती नहीं है। तुम्हारे यहाँ शायद आसमान से टपकती हो, लेकिन मलफूजात हमारे यहाँ पे। सुनो, देखो मुस्तफा रजा खान जो आला हजरत के साहबजादे, उन्होंने आला हजरत से जो सवाल होता था, तो आला हजरत के सवाल को कलम बंद कर लिया जाता था। उसको कलम बंद करते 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 जब मुकम्मल हो गया, उसको किताबी शक्ल में छाया कर दिया। किसने दिया? मुस्तफा रजा कादरी ने दिया ना किताबी शक्ल। तो दिया ना, तो उसके ऊपर मुसन्निफ थोड़ी ना है वो। नहीं, क्यों मुसन्निफ क्यों नहीं? मुसन्निफ तो वही है ना। आला हजरत के मलफूजात को उन्होंने दिया और उसके ऊपर नाम लिखा। तो तेरे मौलवी अशरफ अली थानवी जो है, उन्होंने मलफूजात 30 जिल्दों पर मुश्तमिल, जो पहले तो 5 जिल्दों पे आती थी, फिर 10 जिल्दों 30 जिल्दों पर आने लगी, तो 30 जिल्दों पर आने लगी। ये बात नहीं है, मेरी बात तुमने मेरी बात समझी नहीं, तुमने मेरी बात समझा नहीं। तुम्हारे अहमद रजा के मलफूजात को इकट्ठा करके किताबी शक्ल दिया, वो मुस्तफा रजा कादरी है, तो मुसन्निफ वही हुआ। ठीक है, दूसरा कोई मुसन्निफ नहीं है। अच्छा, मुसन्निफ किसे कहते हैं? जो किताब को लिखे, किताब को तस्नीफ करें। तो नहीं, तो तस्नीफ के क्या मुफ्ती हजरत हुजूर मुफ्ती आजम हिंद ने क्या आला हजरत की किताब को तस्नीफ किया है? हाँ, तस्नीफ किया है, वो किताब लिखी है। देखो फिर मैं कहता हूँ जाहिल मलफूजात तो उनके अकवाल, देखो तुमने अभी बताया उनके अकवाल को जमा करना, तो जमा करना और होता है, लिखना और होता है मुसन्निफ। अरे जमा करके किताबी शक्ल में उसने तैयार किया किताब। अभी तुमने क्या कहा था? उनके मलफूजात को, मलफूजात को लिखा नहीं, उनकी किताबों को, उनके सवालों को जमा किया है। उसके बाद वो पेज को जमा करने के बाद किताबी शक्ल दी गई है। हाँ, तो किताबी शक्ल किसने दिया है? मंत्र, कोई मंत्र पढ़ा है या फिर उसने लिखा है? किसने लिखा है? मुस्तफा रजा कादिर ने किताब। तुम फिर वही बात करते हो, कितने बड़े जाहिल हो। अच्छा, वो तस्नीफ किया ना? नहीं किया, तस्नीफ नहीं किया उसने। अबे तस्नीफ किसे कहते हैं? ये किसकी तस्नीफ और नसीब किसने? तस्नीफ का मतलब क्या होता है? इसकी तारीफ करो। जाहिल है यार, हैं? अबे तस्नीफ का मतलब किताब लिखता है, किताब लिखता है और उसको अपने नाम से मंसूब करे, इसकी वो तस्नीफ होती है। मगर आला हजरत की जो मलफूजात है, वो आला हजरत की तस्नीफ नहीं, आला हजरत का कौल है, कौल। अजीब खबीस है यार। मैंने कब कहा कि मुसन्निफ है? अब आते लाइन पे मलफूजात के ऊपर आते, चलिए आइए। तुमने कहा कि तुम्हारे जो अहमद रजा के मलफूजात हैं, वो तुम्हारा मुस्तफा रजा कादिर ने नहीं लिखा है, वो मुसन्निफ नहीं है, है ना? है ना? चलो ठीक है, तुमने तस्लीम कर लिया, मुसन्निफ नहीं है, कोई और है। तो नाम बताओ, किताब किसने लिखी? मुसन्निफ नहीं, उन्होंने शाया करवाया हुजूर मुफ्ती आजम हिंद के। उसका मुसन्निफ कौन है बताओ मुझे? हर किताब का कोई मुसन्निफ होता है। मुसन्निफ होती तो उसकी किताब तस्नीफ लिखी। मुसन्निफ होती नहीं, मुसन्निफ होता है, मुसन्निफ होता है। तो किसने मुसन्निफ कौन है? मोहन्ना से की मुजक्कर है इसमें। मुसन्निफ जो है तुम्हारा, अच्छा, मुस्तफा रजा कादरी मोहन्नत है। मोहन्ना से की मुजक्कर है। मुस्तफा रजा कादरी मोहन्नत है। नहीं, मैं पूछ रहा हूँ मोहन्ना से होता है, होती में मोहन्ना से की मुजक्कर है। मुसन्निफ होता है, उसी नहीं है। हाँ, मुसन्निफ होता है, उसी नहीं है, मुजक्कर है। हाँ, मुजक्कर है मुसन्निफ। हाँ, तो हाँ
اور تم کہہ رہے ہو مؤنث ہے، اس کو تم نے مصطفی القادری کو مؤنث بنا دیا ہے. میں نے یہ کہا کہ تمہارے یہاں مرد ہے، پوچھ رہا ہوں، اتنے بڑے جاہل ہے یار. پوچھ رہا ہوں کہ سنو، میں تم سے پوچھ رہا ہوں کہ مؤنث مذکر. اب آئی لائن سے تم کو ابھی تک پتا نہیں ہے، تم کو ابھی تک پتا نہیں ہے. میری بات سنو، میری بات سنو. اچھا ابھی تک طے کر لو. اب تم بتاؤ، اب میں بولوں گا نہیں، ٹھیک ہے بولو تم. ہاں ہاں، اشرف علی تھانوی صاحب کے قصہ بھی بڑا مشہور و معروف تھا، اور اشرف علی تھانوی صاحب اس کو قصے کو خود بیان کرتے ہیں جو ان کی کتاب میں لکھا ہے. اور میرا اعتراض ہے صفحہ نمبر 212 پر. اس میں کیا ہے؟ اس میں اعتراض ہے یہ طریقہ ماموں صاحب کا بولنے کی. بالکل میں ننگا ہو جاؤں بازار میں. کہاں سے پڑھ رہے ہو تم؟ کہاں سے پڑھ رہے ہو؟ ذرا مجھے بتاؤ. دیکھوں میں کہاں پہ آئیے؟ آخری سطر کی تیسری لائن، چوتھی لائن پہ آئیے. آخری تصویر کے 1 2 3 4. ہاں، اور اس میں یہ دیکھیے بالکل ننگا ہو کر بازار مکمل نکلوں. حضرت وہ طریقہ خاص کیا ہے؟ ماموں صاحب بولے کہ ہاں بولو بولو. ہاں، یہ طریقہ کا بالکل. اب یہاں پہ دیکھیے، بازار میں ہو کر ننگا نکلوں، اس طرح کی ایک جگہ آگے سے میرے ازواج تناسل کو پکڑ کر پیچھے اور دوسرا پیچھے سے انگلی کر کے ساتھ میں لڑکوں کی فوج ہو. انگلی کرے. ہاں، لڑکوں کی فوج ہو. لڑکوں کی فوج ہو. لڑکوں کی فوج اور یہ شور مچاتے ہوئے جائیں کہ بڑوا ہے رے بڑوا، بڑوا ہے رے بڑوا. اعتراض کہ تمہارے لڑکوں کی فوج اور پیچھے سے انگلی کرتے چلے کہ بڑوا ہے بڑوا. اور یہ ایک عبارت. دوسری عبارت میں نے آپ کو بھیجی ہے. سوال ہوا تھا رشید احمد گنگوہی صاحب. نہیں اس پر بات کرو. آگے موضوع بدلنے سے تمہاری شکست ہوگی. تو وہی بات ہے نا. اچھا چلیے پھر اس کے اوپر بات کریں گے. بتاؤ آپ یہ بتائیے، تمہارا 2 منٹ ہو گیا. بھڑوا ہے بھڑوا، بھڑوا ہے رے بھڑوا، بھڑوا ہے رے بھڑوا، مطلب پیچھے سے انگلی کرتے چلے اور تناسل کو اپنے ہاتھ سے لے. اب میں بولوں؟ ہاں بولو بولو. سب سے پہلا اصول یہ ہے، ہاں، سب سے پہلے شرائط یہ ہے کہ تم اپنے مولویوں کے وصول کے خلاف نہیں جاؤ گے. ٹھیک ہے؟ اگر تم اپنے مولویوں کے وصول کے خلاف گئے تو تمہاری شکست ہوگی. ٹھیک ہے؟ یہ تسلیم کیا تم نے. اب بیچ میں نہیں بولنا. تمہاری کتاب ایک ہے گستاخ کون. یہ تمہارا مناظر اہل سنت لقب دیا گیا ہے اس کو. اس کا نام ہے علامہ مفتی محمد حنیف قریشی. یہ تمہارے یہاں معتبر ہے؟ تمہارے یہاں معتبر ہے؟ بے شک. ہاں معتبر ہے. تو تم نے اس شرط میں تسلیم کیا ہے کہ اگر تم وصول کے خلاف جاؤ گے اپنی مولویوں کے کہ تمہاری اور تمہاری پوری رزق کی شکست ہوگی. اس کتاب کے صفحہ نمبر 530 میں لکھا ہوا ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو بلکہ ان سے منسوب ان کے ملفوظات اور ملفوظات کے ذریعے صاحب ملفوظ پر تعان نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اکثر صوفیہ سے منسوب ملفوظات میں رطب و یابس کی بھرمار ہے اور ان کی کوئی تاریخی اور یقینی حیثیت بھی نہیں ہوتی. تمہارے یہاں اصول ہے کہ ملفوظات پر تعان تسلیم نہیں کیا جاتا، اور سب سے پہلے شرائط میں بات طے ہے کہ تم اپنے مولوی کے اصول کے خلاف جاؤ گے، تمہاری پوری گلبت کی شکست ہوگی. وضاحت بات سنو. تو اب تمہاری اور تمہاری شکست ہوگی. ابھی نہیں بیچے مت بولو، مکمل پڑھنے دو مجھے. ایک کتاب کا حوالہ دیا میں نے، گستاخ کون. اس کا مصنف حنیف قریشی کہہ رہا ہے کہ جو ملفوظات ہوتے ہیں اس کی کوئی تاریخی حیثیت تمہارے بریلوت میں نہیں ہے. تم نے اپنے مولویوں کی اصول کے خلاف جا کر کے پوری بریلوت تم نے شکست خود ذلت رسوائی کے کھڈے میں ڈال دیا. ہو گیا آپ کا، ہو گیا نہیں بالکل نہیں. بس ہو گیا. نہیں ہوا. ایک منٹ بولنے کی بات. بیچے کیوں بول رہے ہو؟ 2 منٹ. تم نے 2 منٹ بولا ہے. تم نے 2 منٹ بولا ہے. تم نے 2 منٹ بولا ہے. 2 منٹ. اگر 2 منٹ بولتا تو آپ مجھے کہتے کہ وقت ہو گیا. نہیں میں نے بولا تھا 2 منٹ. تم بولا تھا. میں تم کو بولا میں نے تمہارا 2 منٹ ہو گیا ہے. تم سنے نہیں تھے. 2 منٹ کی بات ہی نہیں کی آپ نے. ارے بولا میں نہیں بولا میں تمہارا 2 منٹ. تم نے 2 منٹ بکا ہے. اب مجھے بولنا نہیں. اب تم بول رہے تمہارا شکست ہو گئی. ہاں گستاخ کون اسی کتاب کے اندر صفحہ نمبر 531 میں لکھ رہا ہے کہ وہیں سے ملفوظات و منصوبات ہیں، اور ان منصوبات و ملفوظات جبکہ ان کی تاریخی و حقیقی حیثیت بھی مسلم نہیں، اس کی بنا پر اولیاء اللہ پر کوئی تعان نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے؟ ایک 2 حوالہ میں نے پیش کر دیا اور ایک حوالہ میں نے دے رہا ہوں. اس وقت تمہاری اختیار ہوگا کہ تم شکست کا اعلان
तुम शिकस्त हो जाते। किताब है इबारात अकाबिर का तहकीक तनकीदी जायजा, अल्लामा गुलाम नसीरुद्दीन सियालवी, वो लिखते हैं सफा नंबर 391 पे कि बुजुर्गों की मलफूजात में कुछ बातें उनसे गलत मंसूब हो जाती है। मसलन उसी फवाइदुल फवाद में है कि हजरत ये लिखते, क्या लिखा, तो उस पर एतराज नहीं बन सकता। तुम्हारी दो किताब से मैंने साबित कर दिया और तुमने शराइत में तस्लीम की थी कि उसूल तुम्हारे मौलवियों के उसूल के खिलाफ तुम जाओगे, तुम्हारी पूरी बेलबियत की शिकस्त होगी। तुम अपने मौलवियों के खिलाफ जाकर तुमने शिकस्त तस्लीम कर लिया। खत्म हुआ नहीं, शिकस्त तस्लीम करो, आप सुनो, शिकस्त तस्लीम करो, शिकस्त तस्लीम करो, शिकस्त तस्लीम करो, करेंगे, शिकस्त तस्लीम करो। करेंगे, वजाहत करेंगे, शराइत तय बात थी कि तुम्हारी शिकस्त तुम्हारी पूरी बेल से शिकस्त होगी। नहीं वजाहत तुमने मलफूजात पर एतराज करके तुम्हारी शिकस्त हो चुकी है, तुम्हारी शिकस्त हो चुकी है। जो तारीख की किताब हो और जो तारीख की किताब उसके ऊपर एतबार नहीं होता। आपने कहा ना, तो मैं आपसे बात करता हूँ, तुम्हारे मामू कौन से बुजुर्ग हैं, तुम्हारे मामू कौन से मुजद्दिद है, तुम्हारे मामू कौन सा, ये तो अशरफ अली थानवी, तो हम उनको बुजुर्ग ही नहीं मानते। हाँ, गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह बुजुर्ग हैं, गौसे आजम बुजुर्ग है, दाता अली हिजमेरी बुजुर्ग है, मगर तुम्हारे मामू तो बड़वा है, वो तो खुद कह रहा है उसमें बड़वा हो रहे बड़वा। ये कौन से बुजुर्गाने दीन के तारीख की किताब लिखी गई है जो उनके तरफ मलफूजात को अखज़ किया जाए। पहले इस बात को समझो, तुम्हारे मामू का किस्सा, तुम्हारे अशरफ अली थानवी, तुम्हारे वो भी तुम्हारे अंदर बिल्कुल मोतबर है। अशरफ अली थानवी भी मोतबर, वो अपने मामू का किस्सा खुद सुना रहे हैं, तो ये हकीकत में मबनी किस्सा है। और जो तुम हनीफ कुरैशी साहब की किताब का हवाला दे रहे हो, वो सिर्फ बुजुर्गों के बारे में कि ऐसी बातें को बचा जाए जो बुजुर्गों की तरफ से तारीख की किताब में या ऐसे लिखो तो उसको बजाइए। मैं तुम्हारे मामू कौन से बुजुर्ग हैं? 1 मिनट हो गए। तुम्हारे मामू कौन से बुजुर्ग हैं? 1 मिनट हो गए। तुम्हारे मामू कौन से बुजुर्ग हैं, ये बताओ पहले। चलो अब मैं जवाब दूं। 2 मिनट मैंने कहा था, 2 मिनट तुम बोलो, 2 मिनट में बोलो। ठीक है, ठीक है। तुम्हारे मामू कौन से बुजुर्ग हैं, ये बताओ पहले। और रही बात अशरफ अली, इसी के बाद बात एक हवाला में और पेश कर देना चाहता हूँ। अशरफ अली थानवी साहब अपने बड़े भाई के ऊपर पेशाब किया करते थे, कहते थे मेरे बड़े भाई ने एक बार मेरे ऊपर पेशाब किया तो मैंने तुमने मौजू बदल दिया है, तुमने मौजू बदल दिया है। सामीन देखिए, ये मौजू बदल दिया है। मौजू बदलने के बुनियाद पर इसकी शिकस्त हो चुकी है। ये दूसरी शिकस्त इसकी हो गई है। चलो, एक पर खुलासा नहीं हो रहा है। नहीं, तुम मौजू बदले, मौजू क्यों बदल रहे हो? मौजू क्यों बदल, तुम्हारी शिकस्त हो चुकी है। अब मुझे फोन काटने का हक है, अब मुझे फोन काटने का हक है। तुमने मौजू बदल दिया है, तुमने मौजू बदल दिया है। तुम्हारी शिकस्त, वैसे जवाब दो ना अभी, तुम्हारे 2 मिनट बात करो। हाँ तो बोलो, चुप रहो। हाँ। तुम्हारे मामू साहब का ये किस्सा है, तुम्हारे अशरफ अली थानवी साहब कह रहे हैं, और वो खुद अपना किस्सा बना रही है, कोई बुजुर्ग थोड़ी ना है। तुम्हारे ये बुजुर्ग तो हम गौसे आजम को मानते हैं, गरीब नवाज को मानते हैं, दाता अली हिजमेरी को मानते हैं। ऐसी बातों जो उनके सतिहात हुई है उसके ऊपर कलम बंद किया जाता है, उसके ऊपर फतवे नहीं लगाए जाते। मगर तुम्हारे मामू कौन से बनी है? बस 2 हो गया, 2 मिनट, तुम्हारा 2 मिनट हो गया। हाँ बोलो। हाँ, 2 मिनट हो गए। तुम्हारी, अब खामोश रहो। तुम्हारी किताब है मंबाए अनवार, मुझे बोलने दोगे? मुझे तो हंसी आ रही, बोलो। तुम खामोश हो, फिर मैं बोलूंगा 2 मिनट। दरमियान बोला मैं तो हंस रहा हूँ, हंसने से। पहले हंस लो, पहले शिकस्त की हंस लो पहले। हाँ। मामू के बड़े वाला किस्सा, बेचारा बुजुर्गों की तरह निस्बत कर रहे हैं। तुम्हारा 3 मिनट होगा, जितना हंसोगे वो 3 मिनट में बोलूंगा। 4 मिनट बोलूंगा, 4 मिनट। बोलो। खामोश हो गए हो? बोलो। बीच में बिल्कुल आवाज तुम्हारी नहीं आनी चाहिए, जब मैं पूछूंगा तब आवाज देना, ठीक है? तुम्हारी किताब है मंबाए अनवार, ठीक है? उसके सफा नंबर 49 में तुमने कहा ना कि बड़ुआ कह रहा है, तो किसके यहाँ बड़ुआ है मैं साबित कर रहा हूँ। मियाँ साहब की पेशानी पर बल पड़ गए और ये कहते हुए उठ खड़े हुए कि लोग किसी बड़ुए का पर्दा भी नहीं रहने देते। बड़ुए का हाँ तो अपने बड़ों पर हंसो। सामीन देख लिया आपने, इसकी शिकस्त देख लिया आपने, दरमियान किस तरह खलतों बात कर रहा है और शराइत की धज्जियां खुद उड़ा रहा है। इसकी पहली शराइत शिकस्त हो चुकी थी इसकी। अब मैं हवाला दे रहा हूँ, ठीक है? ये किताब है मंबाए अनवार और उसका सफा नंबर से मैंने भड़वा साबित कर दिया कि बिरलवी के यहाँ गिरद होते हैं और भड़वा होते हैं, ठीक है? अब दूसरा हवाला मैं दे रहा हूँ, जामिन अली जलालाबादी कौन थे? सामीन, इसका कई दफा जवाब दिया जा चुका है कि जो बिरलवी कहते हैं जामिन अली जलालाबादी पर इतराज करते हैं, जो थानवी रहमतुल्लाह के मामू थे, हालांकि वो बिदाती पीर था, देवबंदी नहीं था। आज तक कोई रजा खानी जामिन अली जलालाबादी को देवबंदी साबित न कर सका। अगर मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह के मामू के
ہونے پر حضرت تھانوی پر اعتراض کیا جائے گا تو پھر ابو جہل کا بیٹا پکا سچا مومن ہے، صحابی تھے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ان کا باپ کافر ہونے کی بنیاد پر اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ پر تنقید بھی کرتے ہوں گے رضا خانی، لیکن یہ لوگ خاموش رہتے ہیں، بولتے نہیں ہے کیونکہ رسوائی ہوگی۔ جب حضرت تھانوی کے ماموں ہونے کی بنیاد پر دیوبندی نہیں تھے، بدعتی پیر تھا، حضرت تھانوی پر اعتراض کرتے ہیں رضا خانی، تو مجھے لگتا ہے یقین ہو گیا کہ رضا خانی جو ہے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ کے باپ جو کافر پکا کافر دشمن رسول تھا ابو جہل، تو اس کے باپ کافی ہونے کی بنیاد پر اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ پر بھی اعتراض اور تنقید کرتے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اب میں حوالہ دے رہا ہوں، ایک کتاب ہے میرے پاس۔ آپ کا 2 منٹ ختم نہیں 3 منٹ 10 تو غریبان ہماری کتاب ہے، اس میں لکھا ہے غلام کہتا ہے ضامن علی جلال آبادی دیوبندی وہابی کافر تھا۔ یہ غلام کا کس میں سری ہے؟ کہیں بھی حضرت نے یا کسی نے نہیں لکھا کہ ہماری جگہ ہمارے بدعتی پیر